बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। आपने दुनिया में एक बहुत बड़ा ब्रांड जिसकी पाकिस्तान में वर्थ 1.5 बिलियन डॉलर है, इसका नाम सुना होगा और हो सकता है आपने इसको इस्तेमाल भी किया होगा, दराज। ये पाकिस्तान के अंदर वो मल्टीनेशनल कंपनी है जिसने अपना एक मकाम बनाया। आप हैरान होंगे इस बात को सुनकर कि दराज आज तक लॉस में जा रहा है और अगले 3 या 4 या हो सकता है 5 साल भी ये लॉस में जाए। और ये भी पॉसिबिलिटी है कि हो सकता है कुछ अरसे बाद ये पाकिस्तान की मार्केट से क्विट कर दें। क्या आपने कभी ऐसा सोचा है? अल्लाह कभी भी ना करे क्विट करे, अल्लाह करे ये चलते रहें, क्योंकि इनके साथ बहुत सारे लोगों का रोजगार जुड़ा। दराज के सीईओ ये जरा आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं, ये फाउंडर भी हैं। अब जानते हैं अली बाबा ग्रुप ने दराज को खरीदा है। इनका कहना ये है कि पाकिस्तान की मार्केट हमारे लिए सबसे ज्यादा मुश्किल तरीन मार्केट है। नेपाल में दराज काम करता है, बांग्लादेश में करता है, श्रीलंका में करता है और दीगर जगहों पर करता है। पाकिस्तान दुनिया का वो मुल्क है कि जिसकी आबादी है तकरीबन 23 से 24 करोड़। जिस मुल्क की आबादी इतनी ज्यादा होती है वहां पर अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करना, इन्वेस्टर का आना, ये बड़ी बात होती है। इन्होंने बताया कि दराज आज तक लॉस में जा रहा है। यहाँ पर सबसे ज्यादा मसला है कि पाकिस्तान के जो सेलर्स हैं, यहाँ पर माल बेचने वाले, वो झूठे और धोखेबाज हैं। उन्होंने कहा कि सबसे ज्यादा हमें मसला, किसी ने ये नहीं कहा इकोनॉमिक सिचुएशन है, हालात खराब है या कुछ है। इन्होंने सिर्फ ये कहा कि हमारे लिए मसला ये है कि यहाँ पर ईमानदार लोग नहीं है और इसीलिए कंपनी को नुकसान होता है, लैक ऑफ ट्रस्ट। उन्होंने कहा कि अगर एक शख्स ने आपको ब्लू शर्ट ऑर्डर की है और बदले में आपने रेड शर्ट भेज दी है, तो आप बताइए कहां पर ट्रस्ट है? आप देखिए कि उसके साथ इन्होंने कहा है कि 2% से भी कम कस्टमर सेटिस्फाइड है। यहां पर वो बेचारा क्या करता फिरे? अरबों डॉलर्स की आपको एक प्लेटफॉर्म दे दिया है कि सारे यहां पर आए, लेकिन पाकिस्तान की जो अक्सरियत है जो बेचने वाले हैं वो सारी फ्रॉडिये हैं। फिर हम ये कहते हैं कि जो 400 पार्लियामेंट के अंदर बैठे हुए हैं ये हमारा मुस्तकबिल तय करते हैं। 24 करोड़ की जो कौम है, अगर वो ठीक होती तो इन 400 या 500 या 1000 लोगों की जरूरत होती कि यहाँ पर हुक्मरानी कर सकते इस तरह। इमेजिन करें कि दुनिया के अंदर एक्सपेरिमेंट क्या हो रहे हैं। एक्सपेरिमेंट ये हो रहे हैं कि आपकी जो थॉट होती है, जो आप सोचते हैं, ये असल में जो मैटर्स होते हैं फिजिकली, इसको चेंज कर देती है। दुनिया इस चीज के ऊपर काम कर रही है। साइंटिस्ट इस पर थ्योरीज दे रहे हैं, अपने एक्सपेरिमेंट्स दे रहे हैं कि किस तरह छोटे छोटे पार्टिकल्स जो है वो आप अपनी सोच से मूव कर देते हैं। तजर्बे हो रहे। आपके मुल्क के अंदर इतना बड़ा फ्रॉड हो रहा है, इतना बड़ा फ्रॉड हो रहा है कि आप सोच नहीं सकते। आप एक बात बताइए, हर गली मोहल्ले के अंदर किसी ना किसी तबके की, मकतबा फिक्र की, फिरकों की मस्जिद है, किसी ना किसी की जरूर है। अब बताइए दीन क्यों नहीं फैल रहा? बजाय लोग सुधरने के क्यों बिगड़े? क्योंकि जिन्होंने दीन सिखाना था वो दीन की खराबी की सबसे बड़ी वजह है। ये मदारिस जो है या ये मसाजिद जो है, यहाँ से तो अल्लाह का पैगाम जाना चाहिए, यहाँ से तो फिरकों का पैगाम जा रहा है। कुरान कहता है फिरके खत्म करो। आप और हम सब ने स्टैंडर्ड बना लिए, 4 दोस्त मिलके एक दूसरे के साथ सारा दिन घूमेंगे, लेकिन एट दी एंड जब उन्होंने नमाज पढ़नी होगी कहेंगे नहीं नहीं हम अपने अपने मकतबा फिक्र के पीछे पढ़ेंगे। कोई एक दूसरे की मसाजिद में जाने को तैयार नहीं होता। ये आग कहां से लगी है? आप देखिए कि कभी किसी मस्जिद इमाम ने या किसी ने चंदा देने वाले से ये पूछा कि तुम्हारी कमाई हलाल की है या हराम की? इतनी इतनी बड़ी मार्केट्स होती हैं, लाहौर, फैसलाबाद, कराची, यहाँ पर जितने ताजिर हैं, एक से एक बढ़कर फ्रॉडिया। आपने कभी देखा किसी मसाजिद के इमाम ने या मुफ्ती ने कहा हो कि हमें चंदा? वो कहते चंदा दो, वो ये नहीं पूछते हराम है हलाल हो, कहते बस ठीक है आने दो। उन्होंने काम ये किया है कि उन्होंने मदारिस बना ली, उजारादारी कायम होगी, हर किसी अपनी फिरकों की दुकान खोली हुई है, जिससे मुल्क के अंदर बजाय पॉजिटिव मैसेज आने के, अब लोग जब इनको देखते हैं कि अच्छा यार ये लोग तो एक दूसरे से लड़ रहे हैं, इन्होंने हमें दीन क्या पहुंचाना है, ये तो अपने ही खेल कर रहे हैं। फिर मदारिस में जो हालात हैं और उसके बाद दीन का पैगाम नहीं जा रहा और बहैसियत कौम आपने जो फ्रॉड किया है, उसके बाद सूरत हाल ये है कि कोई इंटरनेशनल कंपनी आपके पास आने को तैयार नहीं। ये बहुत बड़ा अलमिया है। आप बताइए, एक मल्टीनेशनल कंपनी ने ये बात कह दी है, डूब के मरने का पैगाम नहीं। चाइना ने अली एक्सप्रेस इतनी बड़ी वेबसाइट बनाई है, अरबों डॉलर्स का बिजनेस करते हैं। आप पाकिस्तान में रहते हैं, जाकर ऑर्डर कीजिए।
آپ کو چیز جو پاکستان میں نہیں ملے گی وہ سستی ملے گی، چند دن بعد آپ کے گھر آتی ہے۔ آپ کو چیز میں ذرا سی بھی کمی بیشی ہے، آپ تصویر اتار کر بھیجیں، آپ کو وہ پیسے بھی ریفنڈ کریں گے، ڈسپیوٹ آپ فائل کریں، اس کے بعد دیکھیے کہ سیلر کے ساتھ ہوتا کیا۔ آپ امیزون کے اوپر جا کر دیکھ لیں، آپ دنیا میں کسی مثال کے طور پر دبئی میں ایک لا پاس ہوا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اگر کسی بندے کی کوئی چیز سڑک پر گری ہے تو آپ نے پہلی تو بات ہے اٹھانی نہیں ہے۔ اگر آپ نے اٹھا لی اس نیت سے کہ آپ نے پولیس کو انفارم کرنا ہے یا آپ نے متعلقہ اداروں کو کہنا ہے کہ بھئی یہ چیز کس کی گری ہے اس کو پہنچا دے، 48 گھنٹوں کے اندر آپ نے اس کو نہیں پہنچایا یا پولیس کو ڈپارٹمنٹ کو نہیں کہا تو آپ کو پاکستانی کئی لاکھ روپے کا جرمانہ اور کئی سال قید ہو سکتی ہے۔ آپ بتائیے، یہ لاس ہے۔ دنیا کے اندر امیزون کام کرتا ہے، یو اے سے لے کر یو ایس سے لے کر دنیا بھر کے ممالک میں، وہاں پر لوگ یہ ان کو کہتے ہیں کہ کانٹیکٹ لیس ڈیلیوری کرنی ہے آپ نے، یعنی ہم گھر میں نہیں ہیں، ہمارے گھر کے آگے، اپارٹمنٹ کے آگے یا فلانی جگہ کے آگے آپ نے صرف رکھ دیں، ہم بعد میں آ کر خود ہی اٹھا لیں گے۔ پوری دنیا میں رول ہے، لیکن آپ بتائیے، آپ اپنے گھر کے باہر کسی کو کہہ سکتے ہیں یار میں گھر نہیں ہوں تو تم میرے گھر کے باہر جا کر وہ سامان رکھ دینا، میں شام کو آفس سے آؤں گا، میں کلیکٹ کر لوں گا۔ یہ دنیا میں اس طرح ٹرسٹ ڈیولپ ہوتا ہے۔ پھر جو سیلر ہے وہ چیز آپ کو بیچتا ہے، وہ آپ کی ریٹنگ کا محتاج ہوتا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پر آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ 2% بھی کسٹمر سیٹسفائی نہیں ہے کیونکہ بھروسہ ہی نہیں کرتے۔ بتائیے کسی کمپنی نے آپ کے ملک میں کیا انویسٹمنٹ کرنی؟ آپ کے لیے ایک پلیٹ فارم تھا، آپ انڈیا میں جا کر ذرا امیزون کو دیکھ لیں، وہاں پر خواتین لاکھوں نہیں کروڑوں بھی کما رہی ہیں۔ آپ کے ملک کے اندر کیا صورتحال ہے آپ کو پتہ ہی نہیں ہے، آپ فراڈ کر رہے ہیں، آپ بیچ رہے ہیں۔ ہوا کیا ہے؟ ہوا یوں ہے کہ ہمیں بچپن سے یہ سکھایا گیا ہے کہ جی چادر دے کر پاؤں پھیلاؤ۔ اصل میں ہماری جو سوچ ہے اس کو لمٹ کر دیا گیا، اب لوگ آگے بڑھے نہیں ہیں۔ اب لوگ یہ دیکھتے ہیں امیر اور غریب، آپ کے ملک میں دیکھتے ہیں اچھا سیاستدان ہو، کوئی چور چکا لٹیرا ہو، حرام کھانے والا ہو، اس کی معاشرے میں بڑی عزت ہے، اچھا ہمیں بھی یہی کام کرنا ہے۔ اپرچونٹی نہیں تھی، لینڈ آف اپرچونٹی تھوڑی ہے آپ کا ملک، تو آپ نے فراڈ کرنا شروع کر دیا۔ ہر کوئی فراڈ میں جب لگ گیا تو جو فراڈ کرنے والے ان کے ساتھ بھی فراڈ ہو رہا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ دین کے اندر جو بات کہی ہے آپ اسے الٹ ہے، جس میں ملاوٹ کی وہ ہم میں سے نہیں۔ آپ چھوڑیے دودھ بیچنے والے، اب پورا ملک چھان مارے، آپ کو دودھ نہیں ملے گا خالص، آپ کو خالص شہد نہیں ملے گا۔ آپ چلے جائیں دنیا کے کسی بھی ملک میں، کسی ملک میں چلے جائیں، وہاں پر یہ نہیں آپ کو کہا جاتا خالص دودھ، خالص شہد۔ وہاں پر دودھ ہوتا ہے، شہد ہوتا ہے، آپ جائیں وہ آپ کو بتا دیں انگریڈینٹس ہے، کوالٹی ہے۔ آپ کے ملک میں یہ ہے، اور پھر حالت کیا ہے کہ عمرہ کرنے میں قوم نمبر 1، حج میں نمبر 2، اور ایمانداری میں آپ 121ویں نمبر پر، اور انصاف کرنے میں 139 ممالک میں سے 130ویں نمبر پر، اور پھر کہتے ہیں ہم اسلام کا قلعہ ہے تو ہم نے دنیا کو فتح کرنا ہے۔ آپ کے منہ پر آپ کی کھوکھلی منافق عبادتیں ماری جائیں گی کیونکہ آپ اسی قابل ہیں، اور پھر ہم کہتے ہیں یہ سیاستدان، یہ بیوروکریٹ یا نامعلوم افراد یا فلانے یہ ہم پر اصل میں مسلط ہیں۔ یہ تو بحثیت قوم ہے آپ کا فراڈ۔ آپ بتائیے اس سے زیادہ ڈوب مرنے کا کیا مقام ہے کہ ایک سی او ملٹی نیشنل کمپنی کا وہ کہہ رہا ہے جس ملک کے اندر لوگ ایماندار نہیں ہیں تو ہمارا بزنس نہیں چل رہا۔ کس نے انویسٹمنٹ کرنی ہے آپ کے ملک؟ حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔